The true leader of Pakistan, the MQM founder and leader, Sir Altaf Hussain. नौजवानों हमारे साथ आजाद हुए थे, आज वो कारें, गाड़ियां, रेडियो, टेलीविजन, टैंक, तोपे बनाकर दूसरे ममालिक को दे रहे हैं। और आज हम रह के अपनी हाथ फैलाए थे। हमें टैंक चाहिए, हमें असला चाहिए, हमें पैसा चाहिए, हमें भगत चाहिए। मुल्क भिखारी बना हुआ है और हमारे लोग मजबूत से मजबूत। कौन? चंद लोग, 42 साल से चंद लोग, एक ही टोला जो चेहरे बदल बदल कर इस मुल्क में बरसर इक़्तिदार रहा है। बात जिसे देखो करते हैं गरीबों की, बात वो भी गरीबों की करते हैं जिन्होंने कल गरीबों की बात की। हम सरमायादारी के खिलाफ हैं, हम जागीरदारी के खिलाफ हैं। तो खिलाफ होने से बात बनती नहीं, बात बनती है कि अगर आप खिलाफ हैं तो आपने जागीरदारी के खिलाफ अमलन किया, सरमायादारी के खिलाफ आपने अमलन किया। नौजवानों, आज इस मीनारे पाकिस्तान पर अहद करो कि हम बेकार नहीं बैठेंगे, हम मेहनत करेंगे, रात दिन मेहनत करेंगे। हम अपनी कारें खुद बनाएंगे, अपना असला खुद बनाएंगे, मुल्क की हर एक चीज खुद बनाएंगे। पाकिस्तान एक है तो मुझे जवाब दो, जब वतन एक है तो इस वतन में एक इंसान के बच्चे किसी और स्कूल में पढ़ते हैं और दूसरे इंसान के बच्चे फर्श पर टाट पर बैठकर तालीम हासिल करते हैं। क्या सच्चे अच्छे पाकिस्तान में ये कायदा कानून होना चाहिए? भुट्टो, यही जहर अल्ताफ हुसैन तुम्हें देने आया है। उठो और इस फरसुदा जाली निजाम को खत्म कर दो। पाकिस्तान में एक निजामे तालीम, पाकिस्तान में एक निजामे तालीम होना चाहिए जहां अमीर का बच्चा, गरीब का बच्चा दोनों एक साथ तालीम हासिल करे। दुरुस्त या गलत? जहां गरीब का बच्चा, अमीर का बच्चा एक क्लास में, एक स्कूल में तालीम हासिल करे, ऐसा निजाम चाहिए, ऐसा ही निजाम चाहिए ना। उसके लिए तुम्हें बाहर निकलना होगा, उसके लिए तुम्हें मेहनत करनी होगी। आइए हम अहद करें कि हम नौजवान आज खुले आसमान के नीचे अहद करें। शहीदों की रूहें देख रही हैं कि दुश्मन कितनी ही भयानक साजिश क्यों ना करे, हम एक एक कट मरेंगे, पाकिस्तान को तबाह नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे। तो इसकी परवाह नहीं कि हमारी ये बात किसी को बुरी लगती है या अच्छी लगती है। MQM इस बात पर यकीन रखती है कि इस मुल्क को कायम और दायम उसी सूरत में रखा जा सकता है, इस मुल्क को खुशहाल उसी सूरत में बनाया जा सकता है जबकि इस मुल्क के असल लोग गरीब तबके से, मिडिल क्लास से, असेंबली सूबाई हो, कौमी हो, उसके ऐवानों में पहुंचे। गरीब लोगों में से गरीब लोग उसी तरह ऐवानों में पहुंचे जिस तरह MQM ने गरीबों को ऐवानों में पहुंचाया है। ना नोट चले हैं, न और किसी किस्म की रिश्वतें चली हैं। इस मुल्क में होता क्या है? माजरत के साथ अपने अकाबरीन और रहनुमाओं से, इस मुल्क में होता क्या है? एक क्लर्क रिश्वत लेने के इल्जाम में पकड़ा जाता है, नौकरी से अलग निकाला जाता है, जेल अलग भेजा जाता है। पुलिस रिश्वत लेती है, पकड़ा सिपाही जाता है, उसकी वर्दी उतरती है, जेल अलग भेजा जाता है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं बिलखुसूस नौजवानों से
زندہ دلانے لاہور، اے نوجوانوں تم مجھے ایک سوال کا جواب دو کہ کب تک یہ کلر اور سپاہی جیلوں میں جاتے رہیں گے؟ وہ دن کب آئے گا جب بڑی بڑی کرسیوں پر انتظامیہ کے بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے رشوت خور کرپٹ لوگ اسی طرح سزا پائیں گے جس طرح آزادی کے ساتھ آج کلر اور سپاہی کو جیل پھینک دیا جاتا ہے؟ یہ ہے، سنے پلیز سنیے، یہ ہے ہماری وہ زہریلی باتیں جس کی وجہ سے ہمیں ملک دشمن کہا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں اس ملک کا غدار نہ جانے کیا کیا خطاب دیے، لیکن ہم نہ کسی فتوے سے ڈرے نہ کسی الزام سے ڈرے۔ ہمارا قلبی مشن تھا، ہم نے 14 MNA جو بھیجے ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی MNA مالی طور پر ایسی حیثیت نہیں رکھتا تھا جو اپنے الیکشن کے اخراجات خود برداشت کر سکتا۔ ہم نے روایت کو تبدیل کیا ہے، پیسے کی سیاست کو چھنکار کو تبدیل کیا ہے۔ یہی وجہ ہے اس کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے، وہ بک سکتا ہے، وہ خریدا جا سکتا ہے، لیکن جب MQM والوں کا نام آتا ہے تو لوگ آنکھ بند کر کے کہہ دیتے ہیں کہ MQM کے لوگوں سے قصور ہو سکتا ہے، غلطیاں ہو سکتی ہیں، مگر یہ سودے بازی نہیں کر سکتے۔ اور میرے نوجوان ساتھیوں، میں کبھی تم سے یہ نہیں کہوں گا کہ تم یہاں پر الطاف حسین کو اپنا لیڈر بناؤ، نہیں، اپنی صفوں میں سے نکالو کوئی بٹ صاحب، کوئی چودھری صاحب، کون سا، جو کسی کلرک کا بیٹا ہو، جو کسی پیون کا بیٹا ہو، نکالو باہر۔ اور اگر تم سمجھتے ہو ایسا ہو نہیں سکتا، ہاں پاکستان میں لوگوں نے صرف نعرے دیے ہیں، ہم تمہارے سامنے پوری مثال موجود ہے، کیسے نہیں ہو سکتا؟ لیکن اس کے لیے سنیے، اس کے لیے جاگنا پڑتا ہے، اس کے لیے فاقے کرنے پڑتے ہیں، اس کے لیے جیل جانا پڑتی ہے، اس کے لیے ٹارچر سیلوں کی اذیت برداشت کرنا پڑتی ہے۔ ماشاء اللہ عدالت سے مجھے سزا ہوئی 9 مہینے 5 کوڑے، اس وقت مجھے نہیں جھکا سکی، اس کے بعد پھر ٹارچر سیل، پھر جیلیں، پھر قید، نہ میں بکا نہ میرے ساتھی بکے۔ دیکھو تنظیم کا بتاؤ اس کو یہ قوم کیا کر سکتی ہے۔ سبق کی بند ریڈی 1 2 3 لاکھوں کا مجمع اور خاموشی ناممکن، تو یہ وہ لوگ ہیں جو ناممکن کو ممکن کر کے دکھاتے ہیں۔ Or MQM supported Sindhis, MQM supported Pathans candidate and Punjabi candidates. So we believe in the integrity, unity and unity of the people. Sir Altaf Hussain, the greatest leader of Pakistan.